बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त अफ़गान तालिबान ने पूरी दुनिया के इंटेलिजेंस इदारों को बेवकूफ़ बनाए रखा है। किसी को नहीं पता कि इनकी अगली चाल क्या होगी, अगली मूव क्या होगी। अफ़गान तालिबान का हालिया मजाक उड़ाते रहे, इंडिया से लेकर इसराइल से लेकर पूरी दुनिया में एक फुटेज चलती रही जिसे सबने देखा कि इनको हेलीकॉप्टर उड़ाना नहीं आ रहा और वो गाड़ी की तरह हेलीकॉप्टर चला रहे। लेकिन अब देखिए आपकी स्क्रीन पर जो फुटेज चल रही है, अफ़गान तालिबान की एयर फोर्स ने, जो कि उनकी अमारात इस्लामी की एयर फोर्स है, उन्होंने फिजा में कंधार से लेकर डिफरेंट जगहों पर अमेरिका के छीने हुए माले गनीमत में मिले हुए। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर्स जो कि पूरी दुनिया के अंदर हलचल मचा रहे हैं क्योंकि 85 अरब डॉलर्स के हथियार उनके पास आ चुके हैं, इसको उन्होंने हवा में उड़ाना शुरू कर दिया है और इस वक्त वो काबुल समेत डिफरेंट एरिया के अंदर एयर इंटेलिजेंस और एयर मॉनिटरिंग कर रहे हैं। असल में अमेरिका के निकल में रह गए हैं 24 घंटे और अमेरिका पर आप भरोसा नहीं कर सकते, वो किसी वक्त कहीं भी स्ट्राइक कर सकता है और अफ़गान तालिबान के सब्र का पैमाना इस वक्त हो चुका है लबरेज। उन्होंने ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर्स उड़ाने शुरू कर दिए हैं, मिसाइल उनके निशाने पर है। इसमें एक इंटरेस्टिंग सूरत हाल ये है कि अफ़गान तालिबान के जो लोग हैं उन्होंने पिछले 10 से 15 दिनों में 15 अगस्त के बाद, अब ये डेट तो आपको कभी भूलेगी नहीं, उसकी सबसे बड़ी वजह यह है क्योंकि जिस दिन इंडिया अपना जश्न आज़ादी मनाएगा उस दिन अफ़गान तालिबान अमेरिका से आज़ादी का दिन मनाएंगे, तो हमेशा के लिए इनकी आज़ादी का दिन बर्बाद हो गया। लेकिन यहाँ पर इंटरेस्टिंग सूरत हाल ये है कि आप देखिए कि इनके इतने क्विक लर्नर हैं, इतने ज़्यादा इनके लोग क्विक लर्नर हैं कि आप सोच सकते हैं कि 10 से 15 दिनों में अफ़गान तालिबान इतने ज़्यादा ट्रेंड हो जाएं क्योंकि वो पहले दिन से ही उनके साथ पायलट के साथ बैठ गए थे और अब उनके बहुत सारी जगहों पर कुछ तो पुराने उनके पायलट्स हैं और कुछ उनके पायलट्स को इतना ट्रेंड कर दिया है, यानी उनके लोगों को इतना ट्रेंड कर दिया है कि अब वो हेलीकॉप्टर्स उड़ा रहे हैं और उड़ाकर वो निगरानी कर रहे हैं। आप सोच नहीं सकते कि एरिक प्रिंस ने जो बात कही थी वो समझने वाली। उन्होंने कहा था कि जब, यानी ब्लैक वाटर के बानी ने ये बात की कि जब 70 साल पुरानी राइफल रखने वाले अमेरिकी फौज, जिसके पास दुनिया की सबसे ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी, जो दुनिया की सुपर पावर है, उसकी फौज को शिकस्त दे दे तो समझ लीजिए फिर अमेरिकी फौज नकारा हो चुकी है। असल में फिक्रा ये बनता है कि अगर दुनिया की पुरानी राइफल रखने वाले 100 साल एडवांस टेक्नोलॉजी को शिकस्त दे दें तो दुनिया की सुपर पावर बनने का हक अफ़गान तालिबान को है, ना कि अमेरिका को। आप ये देखें कि 10 से 15 दिनों में आप क्या इतने ट्रेंड हो सकते हैं कि आपको अमेरिका के ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर को उड़ाने का मौका मिले। वो हेलीकॉप्टर्स, यानी दुनिया के 85% ममालिक के पास जितने ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर्स हैं उससे ज़्यादा अफ़गान तालिबान के पास मौजूद है। और ये जो 85 अरब डॉलर का उनके पास असलहा है, ये क्यों उन्होंने रखा? अब देखिए इस वक्त सूरत हाल है कि अफ़गान तालिबान किसी तरह का कोई रिस्क नहीं ले सकते। इन्होंने कहा तो है कि हमारी कंधार के अंदर क़यादत है, गवर्नर हाउस के ऊपर ये उड़ा रहे हैं या काबुल के अंदर उड़ा रहे हैं, डिफरेंट जगहों के ऊपर। तो अब अमेरिका पर भरोसा नहीं कर सकते कि अमेरिका जाते हुए किसी जगह पर कोई ड्रोन स्ट्राइक करे। उन्होंने अब अमेरिका के जहाज़ों को, अमेरिका के ड्रोन्स को निशाना लेकर रखा है कि अगर आपने कोई ऐसी गलती करने की यहाँ से कोशिश की तो हम आपको आप ही के हेलीकॉप्टर से उड़ा देंगे। इस पूरे खेल के अंदर उन्होंने डिफरेंट जगहों पर अपने पायलट्स को कहा कि आप अलर्ट रहें। असल में अमेरिका जाने से पहले कोशिश ये कर रहा है कि किसी तरह कोई लड़ाई हो जाए, आखिरी एक कोई लड़ाई हो जाए, लेकिन वो लड़ाई असल में हो नहीं पा रही। उन्होंने बड़ी कोशिश की। आप देखिए काबुल के अंदर जो इन्होंने ड्रोन मारा है उसमें आम लोग मारे गए। अब यहाँ पर वो उकसा रहे हैं अफ़गान तालिबान को। चाइना, रशिया ने ये बात कही है कि आपने किसी तरह, एक तो वो ख़ास तौर पर पंजशीर का जो इलाका है उसमें उन्होंने अभी तक जंग शुरू नहीं की, ये उनकी हिकमत अमली है। वो कोशिश ये कर रहे हैं कि अहमद शाह मसूद से बातचीत भी रखें। फौजें उनकी इस वक्त बिल्कुल पंजशीर के बाहर खड़ी हैं, तमाम के तमाम इनके फाइटर्स। वो कह रहे हैं कि जब तक अमरीकी यहाँ से निकल नहीं जाते ना वो कोई नई लड़ाई शुरू करें, क्योंकि वो पंजशीर का इलाका फतह कर सकते हैं, ना वो अमेरिका के खिलाफ कोई लड़ाई मोले। क्यों? सुहेल शाहीन ने कहा कि हमने 31 अगस्त के बाद मज़ाहमत करनी है, यानी अमेरिका का अगर उन्हें ड्रोन मारना है तो वो मार गिराएंगे
اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اگر کوئی امریکہ کا ڈرون آئے گا ان کے پاکستان کی ایئر سپیس استعمال کرتے ہوئے اگر کوئی جہاز آیا تو وہ پاکستان سے کہہ دیں گے کہ آپ نے بڑی غلطی کی ہے، امریکہ کو کسی صورت آپ نے ایئر سپیس نہیں دینی ہمارے ملک میں داخل ہونے کے لیے۔ اب یہاں پر ان کی ایئر فورس مکمل طور پر تیار ہے اور وہ پوری طرح امریکہ اور اس کے اتحادیے کو سٹرائک کریں گے۔ دیکھیں برطانیہ یہاں سے نکل چکا ہے، آسٹریلیا نے یہاں سے نکالی ہے فوجی، امریکہ اب آہستہ سے یہاں پر فوجی نکالا ہے، اور اس وقت جہاں پر ایئرپورٹ پر بالکل سناٹا چھایا ہوا ہے، جیسے یہ یہاں پر نکل جائیں گے ایک تو انہوں نے دنیا کو پیغام دے دیا ہے کہ ہمارے پاس اس وقت کیپیسٹی ہے، پاور ہے، ہم خود سٹرائک کر سکتے ہیں۔ دوسرا، اب اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ان کی ایک ڈیل فائنلائز ہو گئی ہے ترکی کے ساتھ کہ ترکی اصل میں ان کو ہائی ٹیک جو ویپنز ہیں وہ استعمال کرنے میں مدد دے رہے ہیں۔ اصل میں ترکی کے پاس کافی حد تک امریکہ کے جتنے بھی چیزیں ہیں وہ یوز کرتے ہیں۔ اب وہ پلان یہ کر رہے ہیں کہ ڈیل جو فائنلائز ہوئی ہے جس میں وہ ترکی کو انتظامی امور دیں گے، اس میں افغان طالبان کے لوگوں کو ایڈوانس ٹیکنالوجی کے جو ویپنز ہیں جو امریکی ہیں، ایگل ڈرونز ہیں، یہ وہ اس کو چلانے کے لیے وہ ٹریننگ دیں گے، اور ترکی نے اس میں آمادگی ظاہر کر لی ہے۔ ہیلی کاپٹر تو آپ نے دیکھ لیا انہوں نے کتنی جلدی چلا لیا ہے، لیکن اس کے ساتھ انہوں نے ایگل ڈرونز چلانے ہیں، اس کے ساتھ انہوں نے بہت ساری اور چیزیں پکڑی ہیں، مثال کے طور پر بائیو میٹرک جو سسٹم ہے۔ اب جو نائٹ ویژن گوگلز ہیں، امریکہ نے جو رپورٹ جاری کی ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ 16,000 کے قریب نائٹ ویژن گوگلز ان کے پاس ہے، یہ ان کا ایسٹیمیٹ ہے، جبکہ ہو سکتا ہے کچھ 40 سے 50,000 کے قریب ان کے پاس موجود ہوں، کیونکہ انہوں نے جو اشرف غنی حکومت کو دیے تھے وہ بہت زیادہ تھے، بلیک مارکیٹ کے اندر انہوں نے بیچے، افغان طالبان نے ان سے خریدے۔ اب اس وقت صورتحال یہ ہے کہ افغان طالبان نے جو زبردست حکمت عملی اپنی اپنائی ہے، اس میں ایک چیز ہے کہ انہوں نے امریکہ کے نکلنے تک کسی سے لڑائی نہیں کی۔ اب ترکی کے لوگ آئیں گے، ٹریننگ لیں گے، اب آہستہ آہستہ وہ پاکستان سے معاہدہ کریں گے، چائنا سے اور رشیا سے۔ سب سے زیادہ ان کی کیپیسٹی اچھی ہے کہ ایک تو یہ ڈرتے نہیں ہیں، اور دوسرا ان کو جو ٹیکنالوجی ملی ہے وہ دنیا کی سب سے بہترین ٹیکنالوجی میں سے ایک ہے کہ بلیک ہاک ہیلی کاپٹر جو امریکہ کسی کو بھی نہیں دیتا، اس پر انہوں نے ہاتھ صاف کر لیا ہے۔ ایسی بات ہے جب وہ چائنا کو مثال کے طور پر انہوں نے اگر 40-50 کے قریب بلیک ہاک ہیلی کاپٹرز پکڑے ہیں، اس میں سے اگر وہ 5 اگر چائنا کو بیچ دیں، 4-5 وہ رشیا کو بیچ دیں، اور بدلے میں ان سے پیسہ بھی لیں، ہتھیار لیں اور نیا ڈیفنس سسٹم لیں۔ اب جانتے ہیں کہ رشیا سے اگر لیٹ سے انہوں نے S-300 یا S-400 لینا ہے تو ان کو پریشانی نہیں ہے کہ اقوام متحدہ کیا پابندی لگاتا ہے، امریکہ کیا پابندی لگاتا ہے۔ اب پریشانی امریکہ کو ہے کہ اگر چائنا نے اس کو تسلیم کر لیا اور رشیا نے کر لیا اور وہ زمین کے خزانے نکالے، کیونکہ ترکش کمپنی کو بھی انہوں نے بلایا ہے کہ آپ نے ہمیں کھدائی کر کے چیزیں نکال کر دینی ہے، تو سب سے پہلے ان کو پرابلم یہ ہے کہ یہ لوگ آگے نکل جائیں گے، اور اگر یہاں سے خزانے نکل گئے اور ایک دفعہ یہاں پر ظاہر سی بات ہے جب چائنیز ورکر آئیں گے تو اپنا ایئر ڈیفنس سسٹم بھی لے کر آئیں گے، پروٹیکشن بھی کریں گے کہ دوبارہ کبھی امریکہ نہ آ سکے۔ اب ان کی اسٹیبلشمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ افغان طالبان سے کریں دوستی، ان کو ریکگنائز کریں یہاں سے نکل کر، ان سے اب لڑائی نہ کریں، آپ ان کو شکست نہیں دے سکے، یہاں پر آ کر آپ ان سے بات چیت کریں، معاملہ طے کریں، اور یہاں پر جا کر کھدائی کریں، حصہ لیں، ان کو کہیں ہم آپ سے تعلقات بہتر بنانا چاہتے ہیں۔ اگر سوویت یونین کا رشیا بنا سکتا ہے تو آپ کیوں نہیں؟ سو اس وقت انہوں نے ہر طرح کی تیاری کر کے رکھی، اگر امریکہ نے ذرا اونچ نیچ کی تو وہ یہیں سے میزائل ماریں گے، بلیک ہاک ہیلی کاپٹر پوری طرح استعمال ہوگا جس سے امریکہ کو نقصان ہوگا۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔